बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आज हमने उम्मे रुबाब का सवाल चुना है। वो कहती हैं कि मेरे शौहर की उम्र 42 साल है और मेरी उम्र है 30 साल। हमारी शादी को 8 साल हो गए, अभी तक हमारे यहाँ औलाद पैदा नहीं हुई। बहुत इलाज कराया मगर अल्लाह को ये मंजूर नहीं था। ओके, अच्छा, इस तरह के केसेस में मैंने देखा है कि सारा बोझ और इवन इल्ज़ामात का रुख भी सारा ख़ातून की तरफ होता है। मर्द अपने इलाज पे भी तैयार नहीं होते, डॉक्टर के पास जाने पे तो बिल्कुल रेजिस्ट करते हैं, उनकी इज़्ज़त का मसला होता है। और सम टाइम वो अपनी कमज़ोरी जानते होते हैं मगर वो एक जो अना होती है, तकब्बर होता है, या अपने एक सेल्फ इमेज बंदे का कि मैं मुकम्मल हूँ और मेरी कमज़ोरी का किसी को क्यों पता चले, तो उस वजह से 8-8, 10-10 साल मर्द ज़ाया कर बैठते हैं। फिर कोई दोस्त या कोई समझदार आदमी उनको समझाए तो वो अपने इलाज पे तवज्जो देते हैं, चीज़ें हल भी हो जाती हैं, लेकिन बहुत देर हो चुकी होती है। अच्छा, अब इनके केस में जो इनका अगला हिस्सा है सवाल का वो ये है कि मैं ये चाहती हूँ कि हम कोई बच्चा अडॉप्ट कर लें मगर शौहर नहीं मानते, क्या करें? प्यारे बच्चे, दो चीज़ें हैं, आप दोनों के बीच में इंटरेस्ट लेवल, ट्रस्ट लेवल, मोहब्बत लेवल, दिल रखने का लेवल, अटैचमेंट लेवल, इन सब में बहुत फ़र्क है। इवन अगर बच्चा अब तक नहीं हुआ तो उनका कंसर्न कितना है। अगर आपकी सास हयात हैं तो कुछ सासें बड़ी प्रोटेक्टिव होती हैं, कहते हैं ठीक है अल्लाह खैर करे, नहीं है तो हमारी बेटी है, रहते रहो। पर ऐसे में जब सासें फौत हो जाती हैं, बड़े फौत हो जाते हैं, तो भी इन बच्चियों को बहुत दिक्कत होती है। अगर कभी सर पे मियाँ का साया ना रहे तो भी बहुत मुश्किल होती है। ज़िंदगी है बेटा, नहीं पता होता कब कौन सी आजमाइश, कौन सा सदमा आ जाए। कभी कभी तो अल्लाह ताला की तरफ से जानबूझ के ऐसी चीज़ें होती हैं, वो आपको आजमाते हैं इनाम देने के लिए, आपके सब्र को देखने के लिए, और फिर ज़रूरी नहीं होता कि हम उसमें से कामयाब भी हों, कमज़ोर लोग हैं सारे। अब आपने अडॉप्ट करना है तो अपनी सास की मदद लीजिए, और अडॉप्शन में अपने घर से बच्चा ना लीजिएगा, यानी आपकी बहन का, आपके भाई का, आपके किसी अजीज़ का बच्चा ना हो, इसी ख़ानदान में से बच्चा हो। किसी बहन भाई का ले लें, किसी ऐसी अजीज़ा का जो दूर हो और माली तौर पे कमज़ोर हो। अच्छा, इसमें अगर आप छुपाओगे तो बाद रिश्तेदार कहीं ना कहीं किसी मौके पे बहुत ख्वार करते हैं, तो ये भी सूरत हो सकती है कि किसी का बेबी पैदा होने वाला हो तो उस वक्त आप और वो कहीं चले जाए, वहाँ डिलीवरी हो, वहाँ आप बच्चा उससे लें और वापस एक माँ के तौर पे घर वापस आएँ। अच्छा, ये जो दिलचस्प वाक़यात इस तरह के हुए हैं, उन्हीं वाक़यात से लोगों ने फ़िल्में बनाई हैं। फ़िल्मों को देख के वाक़यात नहीं होते, फ़िल्मों में जो कहानियाँ आती हैं वो ज़िंदगी से जाती हैं। तो इस तरह की कोई चीज़ भी हो सकती है। बैरून मुल्क आप जाके भी ऐसा कर सकते हो। तो ज़्यादा जो डिटेल के लिए मुझसे बात कर लीजिएगा, फिर हम उसमें देख लेंगे कि आपके लिए, आपके केस में कौन सी चीज़ मुमकिन है। लेकिन इसको मसला बना के शौहर से दूरी का मसला ना उसको बना लीजिएगा। असलम साहब, सर जी, बीवी कमाती हो और ससुराल में सब ठीक हो, फिर भी शौहर बीवी की कमाई पर अपना हक समझे और इस बारे में सवाल करे तो बीवी चिढ़ जाए, तो क्या करना चाहिए? असलम साहब, गुजारिश ये है कि अल्लाह ने आपको अपना वजूद दिया है, अपनी अकल और समझ दी है, तो उससे अब जितना मर्ज़ी कमाएं। बीवी आम तौर पे उस सारे को हिस्सा नहीं मांगती होती, जो आप देते हैं वो खर्च वो आराम से उसमें गुजारा कर लेती है। मेरी जो गुजारिश है, जो बच्चियाँ कमाती हैं
ان کے دل چھوٹے ہوتے ہیں، اور انہوں نے بہت سارے سال یہ باتیں سن سن کر پکی کر لی ہیں کہ جو عورت کماتی ہے وہ عورت کی ہے۔ ویسے اس کے مقابلے پہ پھر یہ ہونا چاہیے نا، جو مرد کماتا ہے وہ مرد کا ہے۔ جن لوگوں نے مقابلے پہ یہ سوچ اسٹیبلش کی، وہاں کے گھروں میں، یورپ کے، امریکہ کے گھروں میں عورتیں اور مرد دونوں اپنا پھر حصہ ڈالتے ہیں، گروسری میں، کرائے میں۔ آپ نے گاڑی لی یا بینک سے گھر مارگیج کرایا تو اس میں پھر وہ دیکھ لیتے ہیں کہ قسطیں کس نے پے کرنی ہیں، یعنی وہاں بھی پورا مال عورت کا نہیں ہوتا۔ پاکستان کے حالات میں پچھلے چونکہ کئی برسوں سے اس کو دیکھ رہا ہوں، تو میں نے ایک حل پیش کیا، اس میں تھوڑی تھوڑی تبدیلی کے ساتھ ہم اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں اور اس کے نتائج بہت اچھے رہتے ہیں۔ یعنی میری گزارش یہ ہوتی ہے کہ عورت کی کمائی پہ 10% شروع میں اس کو کہ الگ نکال لے، یہ اللہ کی راہ میں چیریٹی ہے ہر صورت میں، تاکہ برکت رہے۔ 1 لاکھ تھا، 10,000 نکل گئے، اب باقی بچے 90,000، تو 90,000 کے 3 حصے کیجئے، ایک حصہ 30,000 کا عورت کا خالص، اس پہ کوئی سوال نہیں ہوگا، کپڑے لے، جوتے لے، کھائے پیے، اپنی اماں کو دینا چاہے، کسی بہن بھائی کو تحفہ دینا چاہے، نو کوسچن، نو بڈی ہیز دا رائٹ کہ اسی کے کمائے ہوئے پیسوں پہ بعض مرد یہ نادانی بھی کرتے ہیں، کہاں خرچ کیا، بتاؤ، ثابت کرو، بہت غلط ہے۔ جو باقی بچے آپ کے 60,000، اس میں سے 30,000 میاں کو دے دیجئے یا ساس کو دے دیجئے، یہ اکیلے ہوں تو میاں کو، اکٹھے ہوں تو ساس کو۔ میاں کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جتنا آ گیا ہے اسی میں یہ اس کے لیے ایک برکت کی باعث ہو جائے گا۔ جو 30,000 ہے، دونوں صلاح مشورے سے اس کی کمیٹی ڈال لیں، کوئی چیز خریدنی ہے وہ خرید لیں جس میں دونوں کا شیئر ہو، اور یہ بچوں کے کام آئے، ان کے پلاٹ کی قسط دینی ہے وہ دے لیں، فریج لینا، اے سی لینا، LED، کچھ بھی جو لینا چاہتے ہیں، تو اٹس اے سینسیبل۔ کہیں آپ کے رینی ڈیز کے لیے آپ اس کو بچانا چاہتے ہو، یس آف کورس وہ کر سکتے ہیں، تو دین یہ ہمبل سی ریکویسٹ ہے۔ لیکن اسلم صاحب، آپ اور آپ جیسے مرد جو عورتوں کی ATM کارڈ لے لیتے ہیں، جو ان کے چیک بکس لے لیتے ہیں، یقین مانیے اس عورت کا دل محبت سے خالی ہو جاتا، اس کی زبان پہ بھی آپ کے لیے دعا نہیں رہتی، دل اس کا پھر غصے سے اور بغض سے بھرتا ہے، اور اس گھر میں محبت رخصت ہو جاتی ہے جہاں آپ دوسرے کی کمائی پہ اور اس کے حق پہ جبراً ایک طرح کا ڈاکہ ڈالتے ہیں جو آپ کا استحقاق نہیں ہے، آپ کا حق نہیں ہے۔ تھوڑے کو زیادہ سمجھیں اور کچھ اشاروں سے پوری کہانی بنانی چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔